बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। प्रोग्राम से दोस्त आगाही के साथ आपका भाई उल्फत रसूल आपकी खिदमत में हाजिर है। बेस्ट नेशन स्टूडियो में इस वक्त डॉक्टर वरदा सिकंदर साहबा हमारे साथ मौजूद हैं और आज हम इनसे बात करेंगे जो सर्दियों का मौसम आ रहा है और बच्चे सर्दियों में बहुत मुतासिर होते हैं, उनको किस तरीके से ये सर्दी के माहौल से उन्हें महफूज रखा जाए और उनको जो बेहतरीन ग़िज़ाएँ हैं वो उनको वालिदैन दें और ख़ासकर वालदा किस तरीके से अपने छोटे बच्चों से लेकर बड़े बच्चों तक उनको प्रोटेक्ट करें। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज खरीद से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब सर्दी का मौसम का आगाज़ हो चुका है जी। तो बच्चों को जो ही सर्दी का आगाज़ होता है तो उन्हें गला ख़राब हो जाता है, फ्लू होता है और बुखार की कैफियत हो जाती है जिससे माएँ बहुत परेशान होती हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम अपनी जो बहनें जिनके छोटे बच्चे हैं उनको हम अवेयरनेस देंगे कि इन बच्चों को किस तरीके से इस मौसम से महफूज रख सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले एक चीज़ जो मेंशन करना बड़ा अहम है कि आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत या आपके बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत अफेक्ट होती क्यों है। अफेक्ट इसलिए होती है जब एक तो आप अपने बच्चों को ठीक खुराक नहीं देते, जो खुराक बच्चों को रिक्वायर्ड है। हाँ, हम अपने बच्चे को फीड तो कर रहे होते हैं, खुराक दे रहे होते हैं किसी किस्म की, लेकिन समटाइम्स गलत खुराक दे रहे होते हैं, समटाइम मिकदार का फ़र्क होता है, समटाइम हम बच्चों को बाहर से ही खिला रहे होते हैं, जो बच्चों को नरिशमेंट वाली न्यूट्रिएंट्स वाले खुराक चाहिए वो नहीं दे रही होते, जिसकी वजह से बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत बहुत ज़्यादा कम होती है। दूसरी वजह ये आती है कि जब बच्चे की पैदाइश होती है तो अल्लाह ताला ने नेचुरली ब्रेस्ट फीड मिल्क के अंदर IgE और IgA एक ऐसी इम्यूनो बॉडीज़ बनाई हुई हैं जो इंसान के अंदर ऐसी क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करती हैं जो कि इंसान जब तक ज़िंदा रहता है वो क़ुव्वत मुदाफ़ियत तब तक आपके अंदर रोल अदा करती रहती है। तो इसलिए कोशिश की जाए कि ब्रेस्ट फीड मिल्क को प्रमोट किया जाए, डिब्बे वाले दूध को अवॉइड किया जाए और अल्लाह ताला ने कुदरती एक गोल्डन मिल्क वाला तोहफ़ा दिया हुआ है तो इसको श्योर किया जाए छोटे बच्चों के अंदर। उसके साथ साथ जो हमारे पास तीसरी चीज़ आ जाती है वो ये आ जाती है जब आप बच्चों की कोई फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करते। वी नो कि हम मॉडर्न दौर में हैं, बच्चे गैजेट्स इस्तेमाल करते हैं, बच्चों को हम कहते हैं कि हम बच्चे को टैबलेट ले दें, तो आप उनको जब टैबलेट लेके दे रहे हैं या फ़ोन्स ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप मत भूलें कि आपने ही फिर उनकी सेहत को बेहतर करने पे इन्वेस्ट करना है, उनकी अद्वियात पे इन्वेस्ट करना है। सबसे बड़ा मसला जब बच्चे फ़ोन्स वगैरह, एक तो उनकी आई साइट पे इफेक्ट आता है, कमर की पोस्चर पे इफेक्ट आता है। आजकल बच्चों की एक मसला आ रहा है रिटार्डेड ग्रोथ हो ही नहीं रही, वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती है। उसके साथ साथ जो एक और बहुत बड़ा मसला आता है कि आपके बच्चे को नहीं पता लगता आप उसे क्या खिला रहे हैं, कितना खिला रहे हैं, उसको समझ ही नहीं आती कि खुराक है क्या और उसके जो सेंसरी टेस्ट बर्ड्स हैं वो एक्टिव ही नहीं हो पाते। उसके अलावा जो एक बहुत बड़ी गलत प्रैक्टिस हम करते हैं, बहुत ज़्यादा अद्वियात का इस्तेमाल। हम समझते हैं जी बीमार हुआ है फटाफट क़ुव्वत मुदाफ़ियत अल्लाह ताला ने एक ऐसी चीज़ इंसान के अंदर बनाई हुई है कि आप जब एक छोटी सी बीमारी में मुब्तला हैं, फॉर एग्जांपल आपको सर दर्द हो रही है, आपका गला थोड़ा सा ख़राब हुआ है, सावर थ्रोट हो गया जैसे, तो वो क्या होता है आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत उसे हील करती है। अब ज़ुकाम का प्रोसेस है वो 7 दिन आपका नज़ला आपको रहता है तो वो 7 दिन बाद खुद ही ठीक हो जाता है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम नज़ले को रोकने वाली अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं जिससे वो रेशा कन्वर्ट होके हमारे फेफड़ों तक चला जाता है, जिसकी वजह से फिर आगे हमें नेबुलाइज़र की तरफ जाना पड़ता है या हैवी एंटीबायोटिक्स खानी पड़ती हैं, ड्रिप्स लगवानी पड़ती हैं और मुख्तलिफ ट्रीटमेंट्स करने पड़ते हैं। तो इस वजह से अपने बच्चों को खुद हील होने दें या छोटे घरेलू टोटके जो हैं। उसके बाद फूड, जब आप खुराक को अपनी दवाई बनाएंगे तो आप अद्वियात आपकी खुराक नहीं बनेगी, तो इस चीज़ को मेक श्योर किया जाए। और छोटी छोटी प्रैक्टिसेस हैं जो कि आप करके अपने बच्चे की क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर कर सकते हैं। वो ये प्रैक्टिसेस हो सकती हैं कि आप क्या करें कि बच्चे को बैलेंस ईटिंग की तरीका बताएं। अक्सर लोगों को नहीं पता लगता कि बैलेंस ईटिंग क्या है। बैलेंस ईटिंग में 5 फूड ग्रुप्स जिसमें बच्चों की कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, डेयरी, इनका इस्तेमाल होना चाहिए। अब अगर एक आपको मैं खुराक की प्लेट की सूरत में बताऊं तो 1 चपाती, 1 अंडा, ऊपर आप देसी घी का चम्मच डाल दें तो वो फैट है। साथ आप
بچے کو کوئی ایک سیب دے دیتے ہیں، وہ پھل ہے اور دودھ کا گلاس یا دہی کا استعمال ڈیری ہے. یہ چیزیں آپ کے بچے کے خوراک میں ہونے چاہیے، نہ کہ سو کالڈ نگیٹ، سو کالڈ برگر جو کہ آپ بچوں کو ہیلتھ امپرومنٹ یا اپنے بچے کو خوش ہونے کے لیے دے رہے ہیں. تو مت بھولیے کہ وہ اپنے بچوں کو گویا ہاتھ سے زہر نہ دیں، آپ اپنے بچوں کو اچھی خوراک دیں. اس کے ساتھ ساتھ فزیکل ایکٹیویٹی کو پروموٹ کیا جائے. جتنی اچھی بچے کا میٹابلزم ہوتا ہے اتنی بہتر قوت مدافعت ہوتی ہے. چھوٹے بچوں کے اندر 3 چیزیں آپ ضرور ان کی خوراک میں شامل کریں: کھجور، انڈا، دودھ. اس کو ہم کہتے ہیں کمپلیٹ نیوٹریشن. اس کے اندر موجود مائکرو نیوٹرینٹس کا اتنا اچھا کنٹینٹ ہوتا ہے کہ پھر آپ کے بچے کو جب ہائٹ ہو جاتی ہے تو آپ کو زنک یا مختلف سیرپس نہیں دینے پڑتے ہیں. اس کے علاوہ بھوک نہیں لگتی، یہ والی چیزیں ہم فردر ڈسکس کریں گے. جی بہت خوب. ڈاکٹر صاحبہ نے تفصیل سے آپ کو غذائی چارٹ کے حوالے سے بھی بتایا اور بچوں کو کس طریقے سے اس موسم میں ٹریٹ کرنا ہے. 3 باتیں جو میں نے نوٹ کی ہیں جو ڈاکٹر صاحب نے بہت ہی مفید بتائی ہیں اور بہت ضروری ہیں. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میری اپنی بہنوں سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو 2 سال جو اللہ نے فرمایا ہے کہ ان کو دودھ اپنا پلائیں تو وہ ضرور پلائیں. اس سے آپ کا بچہ 100% صحت مند رہے گا اور جو والدہ صاحبہ ہے وہ بھی صحت مند رہیں گی، کیونکہ اللہ کا ایک نظام ہے. اللہ نے ایک قوت کا ایک چشمہ جو ہے وہ ماں کے اندر جو ہے وہ ڈپیوٹ کیا ہوا ہے. تو اس طریقے سے جو والدہ اپنا یہ فرض ادا کرتی ہے اس کے بچے 100% صحت مند رہتے ہیں اور اس میں قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے اور والدہ بھی صحت مند رہتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو غیر ضروری ادویات ہیں ان سے آپ اوائڈ کریں. بعض ہمارے دوست جو ہے وہ سرکاری افسر ہیں تو ان کو جو ادویات جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے فری ملتی ہیں. تو ذرا بھی نزلہ زکام تھوڑی سی بھی اگر تکلیف ہوتی ہے بچوں کو تو فوری ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں اور ڈاکٹر انہیں جو ہیوی ڈوز جو اینٹی بائیوٹکس جو میڈیسن دیتا ہے. اور جب بچے یہ یوزڈ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی قوت مدافعت کمزور ہوتی جاتی ہے اور آنے والے وقت میں انہیں کوئی بھی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو وہ پھر ہیوی اینٹی بائیوٹکس کے بغیر وہ بچے جو ہے وہ جو بڑے بھی ہو جاتے ہیں تب بھی وہ صحت مند نہیں ہوتے. تو اس لیے جو زیادہ میڈیسنز ہیں جو اینٹی بائیوٹکس ہیں اس سے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے اور نیچرل وے میں جو خوراک ہے وہ بچوں کو وہ دینی چاہیے اور احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے. تو اس حوالے سے اگر ہم اپنی ذمہ داری ادا کریں گے، جو والدین اپنے بچوں کو خاص احتیاط کرتے ہیں اور گھر کی جو خوراک جو ہیلدی فوڈ جسے کہتے ہیں اس کا عادی بناتے ہیں تو وہ بچے صحت مند رہتے ہیں. اور بازار کے یہ جو جنک فوڈ ہیں، جو جو کوکس ہیں اور مختلف برگرز ہیں، ان سے بچوں کو بچائیں. اور وہ ضد ضرور کرتے ہیں بچے، لیکن اگر آپ کو اپنے بچوں کی صحت جو چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے صحت مند رہیں اور آپ بھی پریشان نہ ہوں، تو پھر ایسی جو بازاری خوراک ہیں ان سے ان کو اوائڈ کریں. تو اس سلسلے میں ہم آپ کے ساتھ جو ہے بیسٹ نیشن جو سے دوست آگاہی پروگرام ہے، ہم گاہے بگاہے آپ کو آپ کے غذائی چارٹ کے حوالے سے، آپ کی صحت کے حوالے سے اور مختلف جو آرگن ہیں جو ڈیمیج ہوتے ہیں ان کی محفوظ طریقے سے جو ریکوری ہے وہ کرنے کے حوالے سے آپ سے گفتگو کرتے رہتے ہیں. تو آج بچوں کے حوالے سے ہماری گفتگو تھی کہ بچوں کو کس طریقے سے محفوظ بنایا جائے. تو ڈاکٹر صاحبہ جو سردی کے حوالے سے جو ایک خاص خوراک ہے، جب سردی زیادہ ہو جاتی ہے تو اس میں انہیں ایسی نیوٹریشن جو بچوں کو چاہیے جس سے وہ سردی کے مضر اثرات سے بھی بچیں اور خاص کر ان کی جو دماغی صلاحیت ہے، کیونکہ بچوں پر پڑھائی کا بھی بوجھ ہوتا ہے اور اکثر مائیں اور والدین یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا جو دماغی نظام ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہے. تو اس حوالے سے کچھ آپ بتائیں کہ کون سی خصوصی خوراک استعمال کروائیں. آپ کوشش کریں کہ 5 ایسی چیزیں ہیں جو آپ زیادہ جب شدت والی ٹھنڈ آتی ہے تو بچے کی خوراک میں لازمی شامل رکھیں. آپ ہاف بوائل ایگ بچے کو ڈیلی بیسس پہ ناشتے پہ دیں. اس کے ساتھ ساتھ بچے کو کوشش کریں کہ نیم گرم دودھ کا گلاس ڈیلی بیسس پہ دیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ ایک کانسیپٹ پنیوں کا جو کانسیپٹ ہے وہ بڑا بہترین ہے، جس کے اندر مختلف نٹس اور مختلف سیڈز اور دیسی گھی جو کہ بچے کی برین ڈیولپمنٹ، ہارٹ پروٹیکشن اس میں بہت زیادہ رول پلے کرتا ہے، وہ آپ بچے کو ڈیلی بیسس پہ دے سکتے ہیں. یخنی کا استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ شوربے والے سالن جیسے کہ جن میں ہلدی اور کالی مرچ کی تعداد اچھی ہو، وہ اینٹی انفلیمیٹری کا کام کرتی ہے. تو آپ بچوں کو اس طرح کے سالن یا چاول دے
رہی ہیں تو اس کے اوپر اس طرح کی سالن تاکہ بچے انفیکشن سے بچ سکیں. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے تفصیلی گفتگو کی. Thank you. تو ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ ان تمام تجاویز پر آپ پوری طرح عمل کریں گے اور اپنے بچوں کو صحت مند رکھنے کے لیے آپ بھرپور طریقے سے استفادہ لیں گے. بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.